अस्सलाम वालेकुम, आप देख रही हैं बोल न्यूज़। मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर यह है कि ईरान से बहुत सी बातों पर समझौता हो चुका था। जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर ने अच्छे मुज़ाकरात किए। ईरान के साथ यूरेनियम के मामले में इत्तेफाक नहीं हुआ। दुनिया को आबनार हुमस की ज़रूरत है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वाइट हाउस में गुफ्तगू। कहा, अमरीका के पास सऊदी अरब और रूस से ज़्यादा तेल के ज़खायर हैं। ईरान कभी भी जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा। ईरान से पैगाम आया था, वो बेचैनी से मुआहदे के लिए तैयार हैं। आबनार हुर्मुज़ पर नाकाबंदी शुरू कर दी है। ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी में बहुत से मुमालिक हिस्सा ले सकते हैं। He's done a good job, and Steve and Jared, they've all done a very good job. And I can tell you that we've been called by the other side. They'd like to make a deal very badly. And we agreed to a lot of things, but they didn't agree to that. And I think they will agree to it. I'm almost sure of it. In fact, I am sure of it. If they don't agree, there's no deal. There'll never be a deal. We don't need this. We have our own oil and gas, much more than we need. We have more oil and gas than Saudi Arabia. Think of this. We produce more. Saudi Arabia, and add Russia to it, substantially more. And by next year, we'll have double that amount. So we don't need it. They've offered the services. We'll let it be known probably tomorrow. Iran will not have a nuclear weapon, and we're going to get the dust back. We'll get it back either. We'll get it back from them or we'll take it. खित्ते में कशीदगी के बावजूद उम्मीद की किरण बरकरार है। जंग के साए गहरे हैं, मगर सिफारतकारी के दरवाजे बंद नहीं हुए। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर चंद दिनों में मुतवक्के है। पाकिस्तान, मिस्र और तुर्की भी पसे पर्दा सिफारती कोशिशों में सरगर्म हैं। खित्ते में बारूद की बू के दरमियान उम्मीद की एक हल्की सी किरण अब भी बाकी है। जहां जंग के साए गहरे हैं, वहीं सिफारतकारी के दरवाजे मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हुए। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी के बावजूद मुज़ाकरात की राह हमवार है और कुछ ही दिनों में बातचीत का दूसरा दौर भी मुतवक्के हो सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक सख्त बयानात और तल्ख लबो लहजे के बावजूद दोनों जानिब राबते जारी हैं, जबकि इलाकाई ताकतें पसे पर्दा सरगर्म हो चुकी है ताकि अमेरिका और ईरान को एक बार फिर मुज़ाकरात की टेबल पर लाया जा सके। पाकिस्तान, मिस्र और तुर्की इस सफारती कोशिश में अहम किरदार अदा कर रहे हैं और जंग बंदी को तोल देने के लिए मुसलसल राबतों में है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक अगरचे कई अहम नुकात पर इख्तलाफात बदस्तूर मौजूद है, लेकिन एक बात पर इत्तफाक हो चुका है कि बातचीत का सिलसिला जारी रखा जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खित्ते में अमन के लिए कोशिशें जारी रखने का अज़म। काबीना इजलास के दौरान गुफ्तगू में कहा कि ये पहली बार हुआ है कि ईरान और अमेरिका के वफूद इस्लामाबाद आए। मेज़बानी और सालिसी का तारीखी किरदार अल्लाह ने पाकिस्तान की कौम और क़यादत के नाम लिखा। दोनों ममालिक के दरमियान सीज़ फायर अब भी कायम है और कुछ मामलात पर बातचीत जारी है। उन्होंने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और टीम को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि पाकिस्तान को खित्ते में अमन कायम करने का तारीखी मौका मिला है। अमेरिका और बरादर मुल्क ईरान के दरमियान अल्हम्दुलिल्लाह ये पहला मौका है। आला तरीन सतह पर दोनों वफूद हमारी दरख्वास्त पर पाकिस्तान तशरीफ लाए। सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान का बहुत शुक्रगुजार हूँ और इसी तरीके से अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारी दावत को कबूल किया। पाकिस्तान को इस तरह अल्लाह ताला ने न सिर्फ मेज़बानी का, सालसी का और अमन को दोबारा कायम करने का एक ऐसा मौका दिया जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। इस्लामाबाद में ये दोनों वफूद तशरीफ लाए। ये पहला मौका है कि दोनों वफूद आमने सामने बैठे। मैं इसका गवाह हूँ। जो कोई मामलात कुछ थोड़े बहुत कहीं अटके हुए हैं, उनको हल कराने के लिए पूरी कोशिश जारी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और उनकी टीम को दिल की अथाह गहराइयों से न सिर्फ शाबाश देता हूँ, बल्कि उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उनकी फरासत और हिकमत से अल्हम्दुलिल्लाह ये जंग बंद हुई और आर्जी सीज फायर पर इत्तफाक किया गया। कई सरबराहान ने मुझे फ़ोन किए, उन्होंने पाकिस्तान की काविशों को दिल से सराहा और ये इज़्ज़त पाकिस्तान की अल्लाह ताला के फज़ल व करम से 24 करोड़ अवाम की इज़्ज़त है।
امریکہ اور ایران کے درمیان کسی معاہدے تک پہنچنے کے لیے مذاکرات جاری ہیں۔ ایک امریکی عہدیدار کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے۔ واشنگٹن اور تہران کے درمیان سفارتی حل کے لیے رابطے بھی جاری ہیں۔ CNN کے مطابق عہدیدار کا بیان پاکستان میں ہونے والے مذاکرات کے بعد سامنے آیا ہے، جبکہ اس حوالے سے مستقبل میں امریکی اور ایرانی وفود کی ملاقات کا امکان تاحال غیر واضح ہے۔ اہم خبر ہے، امریکہ اور ایران کے درمیان کسی معاہدے تک پہنچنے کے لیے مذاکرات جاری ہیں۔ ایک امریکی عہدیدار کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے۔ واشنگٹن اور تہران کے درمیان سفارتی حل کے لیے رابطے ہو رہے ہیں۔ CNN کے مطابق عہدیدار کا یہ بیان پاکستان میں ہونے والے مذاکرات کے بعد سامنے آیا ہے، جبکہ اس حوالے سے مستقبل میں امریکی اور ایرانی وفود کی ملاقات کا امکان تاحال غیر واضح ہے۔ تاہم مذاکرات اس وقت جاری ہیں امریکہ اور ایران کے درمیان کسی معاہدے پر پہنچنے کے لیے۔ امریکہ نے آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی شروع کر دی۔ ناکہ بندی کے قریب آنے والے جہاز فوری تباہ کر دیے جائیں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی دھمکی۔ امریکی سینٹ کام کے مطابق محاصرہ خلیج عمان اور بحیرہ عرب تک نافذ ہوگا۔ میرین سے نشریات پر نظر رکھیں۔ خلیج عمان اور آبنائے ہرمز کے قریب آپریشن کے دوران امریکی بحریہ سے رابطے کے لیے چینل 16 استعمال کریں۔ امریکہ کی سمندری جہازوں کو ہدایات جاری کر دی گئیں۔ امریکی صدر کی دی گئی ڈیڈ لائن ختم، آبنائے ہرمز کا محاذ پھر گرم۔ امریکہ نے اہم ترین آبی گزرگاہ آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی شروع کر دی۔ جہازوں کو ایران کی بندرگاہوں اور ساحلی علاقوں تک رسائی سے روکا جانے لگا۔ امریکی فوج کا کہنا ہے کہ یہ محاصرہ آبنائے ہرمز کے مشرق میں خلیج عمان اور بحیرہ عرب تک نافذ ہوگا۔ امریکی سینٹ کام نے واضح کیا کہ ممنوعہ علاقے میں آنے والے جہازوں کا رخ موڑ دیا جائے گا یا انہیں قبضے میں لے لیا جائے گا۔ حکام کے مطابق یہ احکامات کسی بھی ملک کے پرچم والے جہاز پر یکساں لاگو ہوں گے۔ مریض نشریات پر نظر رکھیں۔ خلیج عمان اور آبنائے ہرمز کے قریب آپریشن کے دوران امریکی بحریہ سے رابطے کے لیے چینل 16 استعمال کریں۔ امریکہ کی سمندری جہازوں کو ہدایت جاری۔ ناکہ بندی کے قریب آنے والے جہاز فوری تباہ کر دیے جائیں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی ایک بار پھر دھمکی، بولے ایرانی بحریہ سمندر کی تہ میں پڑی ہے اور مکمل طور پر ختم ہو چکی۔ ایران کے 158 جہاز غرق کیے جا چکے ہیں۔ سمندر میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف بھی سخت کارروائی جاری ہے۔ بحری راستوں سے امریکہ آنے والی 58% منشیات روک دی گئی ہے۔ اس سے قبل امریکی صدر نے آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی کے لیے شام 7 بجے تک کی ڈیڈ لائن دی تھی۔ ٹرمپ نے اعلان کیا تھا کہ آبنائے ہرمز کھولنے کا وعدہ پورا نہیں کیا گیا۔ ایران اب اپنا تیل بیچ نہیں سکے گا۔ آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی چین نے کھل کر مخالفت کر دی۔ برطانیہ اور آسٹریلیا نے بھی امریکی اقدام کی حمایت سے انکار کر دیا ہے۔ اہم آبی گزرگاہ کو کھلا رکھنا انتہائی ناگزیر قرار دیا۔ ترکی نے آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے سفارتکاری پر زور دیا۔ امریکہ کی جانب سے آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی، چین نے امریکی اقدام کی مخالفت کر دی۔ مطالبہ کیا کہ آبنائے ہرمز پر فریقین تحمل کا مظاہرہ کریں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، چین توانائی کے تحفظ اور فراہمی کے لیے تمام فریقین کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ بولے اہم آبی راستے کو محفوظ، مستحکم اور بلا رکاوٹ رکھنا بین الاقوامی برادری کے مشترکہ مفاد میں ہے۔ برطانیہ نے بھی امریکی اقدام کی حمایت سے صاف انکار کر دیا۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر اسٹارمر نے کہا، ہم آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی کے حق میں نہیں، اس اہم آبی راستے کو کھلا رکھنا انتہائی ناگزیر قرار دیا۔ کتنا ہی دباؤ کیوں نہ ہو، برطانیہ کسی صورت جنگ کا حصہ نہیں بنے گا، دو ٹوک بتا دیا۔ آسٹریلوی وزیر اعظم نے آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی کو امریکہ کا یک طرفہ اقدام قرار دیا، ناکہ بندی میں شامل نہ ہونے کا اعلان کیا۔ ترکیہ نے آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے سفارتکاری پر زور دیا۔ ترک وزیر خارجہ حقان فیدان نے کہا کہ انٹرنیشنل فورس کو آبنائے ہرمز میں کئی مشکلات درپیش ہے، سمندری گزرگاہ کو بات چیت کے ذریعے ہی کھولنے کی ضرورت ہے۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے کہا ہے کہ آبنائے ہرمز کی بحالی کے لیے ایک عالمی دفاعی مشن کا قیام ضروری ہو گیا ہے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ فرانس اور برطانیہ آئندہ دنوں میں ایک کانفرنس بلائیں گے جس میں ان ممالک کو مدعو کیا جائے گا جو اس سمندری راستے کو دوبارہ کھولنے کے لیے پرامن اور دفاعی مشن میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔
अहम खबर आपको देंगे। कराची की सड़कों पर खूरेजी जारी है। शहर कायद में 6 घंटों के दौरान ट्रैफिक हादसात ने 2 सगी बहनों समेत 5 अफराद की जान ले ली है। नाज़माबाद नंबर 1 पर बदमस्त डंपर ने मोटरसाइकिल सवारों को रोन डाला। 2 खवातीन जिंदगी से चली गईं। जाँ बहक बहनों की शनाख्त 17 साला ईस्टर और 21 साला एंजल के नाम से हुई है। हादसे में भाई महफूज रहा। उधर कोरंगी इब्राहिम हैदरी में तेज रफ्तार बस ने कमसिन बच्चे को कुचल दिया। नन्ना बच्चा मौके पर ही दम तोड़ गया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कैनेडा के वज़ीर आज़म माकानी का टेलीफोनिक राबता हुआ है। शहबाज शरीफ को पाकिस्तान की पुरअमन कोशिशों पर मुबारकबाद दी। माकानी ने कहा कि अमन की कोशिशों की बदौलत आर्जी जंगबंदी मुमकिन हुई। हाल ही में पाकिस्तान की मेज़बानी में अमरीका ईरान में मुज़ाकरात हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों के लिए कैनेडा की तौसीक और हिमायत को भी सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात अमन की जानिब एक अहम कदम है। पाकिस्तान और जापान के वज़ीर आज़म के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ है, जिसमें खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा जापानी वज़ीर आज़म सानाए ताकाचाई ने भी जंगबंदी के क़याम और मुज़ाकरात के इनेकाद में पाकिस्तान के सिफारती किरदार को सराहा। बरतानवी वज़ीर आज़म भी पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों के मुतरफ मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन की काविशों के लिए पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। के सोमर का कहना था कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात से कबल उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गुफ्तगू की। अमन मुज़ाकरात में ताउन के हवाले से बातचीत की गई। बोले कि बरतानिया अमन के लिए मुज़ाकरात की हिमायत करता है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की सऊदी हम मनसब से टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। इस्लामाबाद में ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल किया गया। अब्बास अराग़ची ने सऊदी अरब के बाद कतर के वज़ीर ख़ारजा से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू की, जिसमें खित्ते की हालिया सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने इस्लामाबाद में ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात पर गुफ्तगू की। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। इस्लामाबाद मुज़ाकरात और अमरीका ईरान बराह रास्त बातचीत पर तबादला ख्याल किया गया। चीन ने खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को सराहते हुए पाकिस्तान के तामीरी किरदार की मुकम्मल हिमायत जारी रखने का इरादा किया। पाकिस्तान ने भी खित्ते में अमन के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी के आज़म को दोहराया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान 5 पॉइंट्स पीस इनिशिएटिव पर भी गुफ्तगू हुई। आखिर में दोनों रहनुमाओं ने करीबी राब्ते में रहने पर इत्तेफाक किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मशरिक़ वस्ता की कशीदा सूरत हाल में इलाकाई अमन के लिए मुतहरिक हो गए हैं। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म बुध के रोज़ सऊदी अरब के हंगामी दौरे पर रवाना होंगे, जिसके बाद उनका दौरा तुर्की भी मुतवक्किल है। जंग ज़दा मशरिक़ वस्ता को पाकिस्तान पर अमन बनाने के लिए पुरअज़्म मुमकिन सूरत हाल का इदराक करते हुए एक्शन शुरू कर दिए। ज़रा के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 1 से 2 रोज़ में सऊदी अरब के हंगामी दौरे पर रवाना हो रहे हैं। इस दौरे का मकसद मशरिक़ वस्ता की संगीन होती हुई सूरत हाल पर बरादर इस्लामी मुल्क को एतमाद में लेना है। ज़रा का कहना है कि वज़ीर आज़म सऊदी अरब में आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। इसमें खित्ते की सिक्योरिटी और दो तरफ़ा ताउन पर बातचीत होगी। सऊदी अरब के बाद वज़ीर आज़म के दौरा तुर्की का भी कवी इम्कान है, जहाँ वो अनक़रा में तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन से मुलाकात करेंगे। इस दौरे का सबसे अहम पहलू ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी कम करना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जंगबंदी में तोसी और खित्ते के मसाइल के मुस्तकिल हल के लिए अहम सिफारती मिशन पर हैं। अमरीकी सदर ट्रंप का मसीहों के रूहानी पेशवा पर तनकीद के बाद एक नया तनाज़ा खड़ा हो गया है। डोनाल्ड ट्रंप ने AI से तैयार करदा एक मुतनाज़ा तस्वीर शेयर की, जिसमें वो खुद को जेजिस के रूप में जबकि पॉपलियो को बीमार हालत में दिखाते नजर आए। इस इक़दाम पर मजहबी और समाजी हलकों में शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया। वेटिकन ने इसे गैर मुनासिब करार दिया। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर खबरों में, मगर इस बार वजह सियासत नहीं बल्कि एक मुतनाज़े AI तस्वीर बन गई। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर एक ऐसी तस्वीर शेयर की जिसमें वो खुद को जीसस के रूप में दिखाते नजर आए, जबकि पॉपलियो को उनके पास कमजोर और बीमार हालत में पेश किया गया। इस तस्वीर ने सोशल मीडिया पर हलचल मचा दी, जहाँ सार्फिन ने इसे तंज, मजाक और तनकीद का निशाना बनाया। वहीं मजहबी हलकों में भी शदीद रद्द अमल देखने में आया। ट्रंप की जानिब से इस गैर मामूली इकदाम को नाक़दीन ने एक और बोंगी करार दिया। कहते हैं सदर तवज्जो हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। वेटिकन के करीबी ज़राए के मुताबिक इस अमल को गैर मुनासिब और तौहीन आमेज समझा जा रहा है। ट्रंप ने मसीहियों के रूहानी पेशवा पॉपलियो को जंग से मुताल्लिक बयान देने पर तनकीद का निशाना बनाया था।
We don't like a pope that's going to say that it's okay to have a nuclear weapon. We don't want a pope that says crime is okay in our cities. I don't like it. I'm not a big fan of Pope Leo. He's a very liberal person, and he's a man that doesn't believe in stopping crime. He's a man that doesn't think that we should be toying with a country that wants a nuclear weapon so they can blow up the world. پومپیو نے بھی ٹرمپ کے بیان پر کہا کہ ان کا فریضہ امن پھیلانا ہے، کسی سے ڈروں گا نہیں۔ پومپیو نے زور دیا کہ دنیا اس وقت شدید مشکلات میں ہے، جنگوں میں بے گناہ جانیں ضائع ہو رہی ہیں۔ اور دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اے آئی سے بنائی گئی متنازع تصویر پر وضاحت دے دی۔ کہا کہ انہوں نے تصویر پوسٹ کی تھی اور ان کے خیال میں وہ خود کو ایک ڈاکٹر کے روپ میں دکھا رہے تھے، میں نے خود کو مسیحا نہیں بنایا۔ Well, it wasn't depiction. It was me. I did post it, and I thought it was me as a doctor, and had to do with Red Cross as a Red Cross worker there, which we support, and only the fake news could come up with that one. So I just heard about it, and I said, how did they come up with that? It's supposed to be me as a doctor making people better, and I do make people better. I make people a lot better. جنگی جنون میں مبتلا اسرائیل کے خلاف امریکہ میں بھی صدائے احتجاج بلند۔ اسرائیل کو فنڈنگ کے خلاف نیو یارک میں یہودی کمیونٹی کا مظاہرہ، بڑی تعداد میں لوگوں کی شرکت، ایران، غزہ اور لبنان میں خونریزی کی مذمت۔ اور اب خبر یہ ہے کہ پنجاب کے 69% افراد نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی قیادت پر اظہار اطمینان کرتے ہوئے صوبے کی سمت کو درست سمت قرار دیا۔ ترجمان پنجاب حکومت کے مطابق آئیپو کے سروے میں 32% نے وزیر اعلیٰ کی کارکردگی کو آؤٹ اسٹینڈنگ جبکہ 31% نے اچھا قرار دیا۔ سروے میں 56% نے کہا کہ ترقیاتی منصوبے شروع کرنے سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی مقبولیت میں اضافہ ہوا ہے۔ شہریوں نے ستھرا پنجاب، ویمن ویلفیئر اور پبلک ٹرانسپورٹ کو بہتر قرار دیا۔ 55% افراد نے کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ دینے کا عزم بھی ظاہر کیا۔ عالمی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی فچ نے پاکستان پر اعتماد برقرار رکھا۔ پاکستان کا ریٹنگ آؤٹ لک مستحکم قرار۔ فچ ریٹنگز کے مطابق پاکستان میں معاشی استحکام اور مالیاتی بہتری کے اقدامات جاری ہیں۔ عالمی توانائی قیمتوں میں اضافے کو پاکستان کے لیے بڑا خطرہ قرار دیا۔ توانائی قیمتوں کے اتار چڑھاؤ سے زر مبادلہ ذخائر متاثر ہونے کا خدشہ بھی ظاہر کیا گیا۔ پاکستان کا جنگ بندی میں کردار بیرونی دباؤ کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ پاکستان کے لیے IMF پروگرام مالیاتی نظم و ضبط کے لیے اہم سہارا ہے۔ IMF سے معاہدے کے بعد $1.2 ارب کی قسط ملنے کی راہ ہموار ہو گئی۔ پاکستان کو مزید مالی معاونت ملنے کی بھی توقع ہے۔ خبر یہ ہے کہ خیرپور میں منکی پاکس وائرس سے ہلاکتوں میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ ایک اور معصوم زندگی کا چراغ گل ہو گیا۔ ننھا بچہ جان سے چلا گیا۔ مہلک وائرس سے جاں بحق ہونے والے بچوں کی مجموعی تعداد 14 تک جا پہنچی ہے۔ وفاقی وزارت صحت حکام نے بھی متعدد کیسز رپورٹ ہونے کی تصدیق کی ہے۔ خیرپور میں منکی پاکس بے قابو، مہلک وائرس کئی معصوم جانے لے گیا۔ علاج کے لیے اسپتال آنے والے اکثر بچے موت کی نیند سو گئے۔ متعدد بچوں کی حالت تشویشناک ہے۔ منکی پاکس کے کیسز سے خیرپور میں خوف و ہراس ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ وائرس تیزی سے ایک سے دوسرے میں منتقل ہوتا ہے۔ شہریوں نے محکمہ سندھ اور ضلعی انتظامیہ کی کارکردگی پر شدید عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان میں وزارت صحت کے حکام نے بھی منکی پاکس کی کیسز کی تصدیق کی ہے۔ کہا ہے کہ صورتحال کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ لاہور کے گنگا رام اسپتال میں مبینہ طبی غفلت کے باعث 5 بچوں کی ماں جاں بحق ہو گئی۔ اہل خانہ کے مطابق مریضہ کو سانس میں تکلیف کے باعث ایمرجنسی لایا گیا مگر ICU نہ مل سکا۔ درخواست گزار کے بیٹے کا کہنا ہے کہ انہوں نے بار بار ڈاکٹرز کو مریضہ کی حالت سے آگاہ کیا لیکن کوئی مؤثر توجہ نہ دی گئی۔ اہل خانہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے واقعے کا نوٹس لے کر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب اسپتال انتظامیہ نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے 3 رکنی تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی ہے اور 2 روز میں رپورٹ طلب کر لی گئی ہے جبکہ ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کا عندیہ دیا گیا ہے۔ لاہور سمیت ملک بھر میں نجی میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں بھاری فیسوں کے باعث داخلوں کی تعداد میں کمی ہو گئی ہے اور درجنوں نشستیں خالی رہ گئی ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل نے داخلہ پالیسی میں نرمی کرتے ہوئے MBBS کا میرٹ 55% سے کم کر کے 52% جبکہ BDS کا میرٹ 50% سے کم کر کے 47% تک لانے کی اجازت دے دی ہے۔ PMDC کے مطابق میرٹ میں کمی صرف خالی نشستوں کے لیے اور ایک بار کے لیے ہوگی۔ کونسل نے نجی کالجز کو
फीसों में कमी पर गौर करने की भी हिदायत की है। JUI चीफ मौलाना फजलुर रहमान की साबिक कप्तान शाहिद आफरीदी की रिहाइश का आमद। मौलाना फजलुर रहमान और शाहिद आफरीदी के दरमियान मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। शाहिद आफरीदी ने सूबा खैबर पख्तूनख्वा की अमन व अमान की सूरत हाल के बारे में गुफ्तगू की। मौलाना फजलुर रहमान ने शाहिद आफरीदी की फलाही खिदमात को सराहा। हाफिज नसीर अहरार, मौलाना सईदुर रहमान सरवर, मुफ्ती इमरान खालिद शरीफ भी मौलाना फजलुर रहमान के हमरा थे। कुछ खेल की बात करेंगे। PSL सीजन 11 के मैच में पेशावर ज़ल्मी ने मुल्तान सुल्तान्स को 24 रन से शिकस्त दे दी। फातेह टीम ने इवेंट में 5वीं कामयाबी के साथ पॉइंट्स टेबल पर पहली पोजीशन बरकरार रखी। कोशल मेंडिस 68 रन के साथ फतह में अहम किरदार अदा करते दिखाई दिए। मैच में जीत के लिए 197 रन दरकार थे। हदफ के ताकुब में मुल्तान सुल्तान 8 विकेटों पर 172 रन बना सके। शान मसूद 35 और जोश फिलिपी 32 रन बनाकर काबिल जिक्र रहे। ज़ल्मी के सुफियान मुकीम ने 3, इफ्तिखार अहमद और नाहिद राना ने 2 विकेटें हासिल की। पेशावर ज़ल्मी ने अपनी बारी पर 6 विकेटों पर 196 रन स्कोर किए। कोशल मेंडिस 68 और मोहम्मद हारिस 38 रन बनाकर नुमाया रहे। बाबर आजम ने 18, फरहान यूसुफ 30 और ब्रेसवेल ने 14 रन बनाए। मुल्तान सुल्तान के मोहम्मद इस्माइल और पैटरसन ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। भारतीय लीग में एक और बड़ा तनाज़ा सामने आया। गैर मुल्की खिलाड़ी टिम डेविड ने भारतीय अंपायर्स पर अदम एतमाद वाज़े तौर पर जाहिर कर दिया। इवेंट के मैच के दौरान बॉल वापस करने से इनकार पर टिम डेविड पर मैच फीस का 25% बतौर जुर्माना और एक डीमेरिट पॉइंट भी दिया गया। दूसरी जानिब भारतीय खिलाड़ी और मुंबई इंडस्ट्रीज के कप्तान हार्दिक पांड्या को स्लो ओवर रेट पर 12 लाख रुपए जुर्माना किया गया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।